दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जो ईसाई मजहब पर यकीन रखते हैं उनके मुताबिक फरिश्तों को अल्लाह ताला का खास नुमाइंदा समझा जाता है और उनके मुताबिक फरिश्ते इंसानों से बेहतरीन और अफजल हैं। उनका कहना है कि फरिश्ते इंसान से ज्यादा ज़हीन और ताकतवर मखलूक है। ईसाई अकीदे के मुताबिक फरिश्ते भी सही या गलत रास्ते का इंतखाब कर सकते हैं। फरिश्ते नेक भी हो सकते हैं और बद भी, यहाँ तक कि उनके नजरिए के मुताबिक शैतान भी एक फरिश्ता है और मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक शैतान एक जिन्न था, मगर ईसाइयत में इसे फरिश्ता ही कहा गया है। न सिर्फ शैतान बल्कि इसके पैरोकार भी इसको ईसाई फरिश्ता तस्वर करते हैं और ईसाइयत में शैतान का साथ देने वाले इन तमाम जिन्नात को फॉलन एंजल कहा जाता है। फॉलन एंजल का तस्वर ईसाइयत का एक बहुत बड़ा अकीदा है। वो ये मानते हैं कि आज से लाखों साल पहले जब अल्लाह ताला ने इंसान को तख्लीक भी नहीं किया था, उस वक्त शैतान अल्लाह ताला के सबसे करीबी फरिश्तों में से था। उनके अकीदे के मुताबिक फिर एक दिन शैतान को बगावत का ख्याल आया और उसके दिल में ये ख्याल आया कि वो अल्लाह ताला वाला मकाम हासिल कर ले और अल्लाह की जगह ले ले। नाऊज़ु बिल्लाह। इस मकसद के लिए उसने बहुत से फरिश्तों को अपने साथ मिला लिया और अल्लाह ताला के साथ बगावत कर दी। अब एक तरफ वो तमाम फरिश्ते थे जो शैतान के पैरोकार थे, जो उसके साथ खड़े थे, और दूसरी तरफ वो फरिश्ते थे जो अल्लाह ताला के साथ थे और उसके फरमाबरदार थे, और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम इन फरिश्तों की रहनुमाई कर रहे थे। और इसी ईसाई अकीदे के मुताबिक आसमान पर नेक और बद फरिश्तों की आपस में जबरदस्त लड़ाई हुई और इस लड़ाई के नतीजे में हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने शैतान की तमाम फौज को शिकस्त दे दी। इस शिकस्त के बाद हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने शैतान और उसके साथियों को जमीन पर पटख दिया और इसी वजह से इनको फॉलन एंजल कहा जाता है, यानी ऐसे फरिश्ते जिनका मुकाम पहले बहुत ऊंचा हुआ करता था और फिर अपनी हरकतों की वजह से जमीन पर आ गिरे। दोस्तों, मगरिब में फरिश्तों को लेकर एक नया तस्वुर सामने आता जा रहा है और जब से रूहानियत की तहरीक शुरू हुई है तब से एंजल्स फिर से ज़ेरे बहस आ रहे हैं और इनके बारे में बात की जा रही है। और इस नए रुझान और जुनून की वजह से ईसाई अकीदे में जिद्दत आना शुरू हो गई है। ईसाइयत के एक अकीदे के मुताबिक फरिश्तों को 3 परतों में रखा जाता है, यानी इनके अलग अलग 3 गिरोह हैं और इन 3 बड़े गिरोहों में 3 मजीद गिरोह पाए जाते हैं। यानी ईसाई अकीदे के मुताबिक फरिश्तों को 9 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। इनमें सबसे पहला ग्रुप, जिसका सबसे बुलंद मकाम है, वो फरिश्ते आसमानों पर ही रहते हैं। ईसाई अकीदे के मुताबिक इन फरिश्तों का अल्लाह ताला से बराह रास्त राबिता होता है। ये फरिश्ते अल्लाह ताला का अर्श थामे हुए हैं। ईसाई इन फरिश्तों को सराफिम एंजल्स कहते हैं और ये हमेशा अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करते रहते हैं। दूसरे ग्रुप को चेरूबम एंजल्स कहा जाता है। इनके मुताबिक ये वो फरिश्ते हैं जो जन्नत में ट्री ऑफ लाइफ की हिफाजत कर रहे हैं। दूसरे हिस्से में वो फरिश्ते आते हैं जो जमीन का निजाम संभाले हुए हैं। इनमें सबसे पहला नाम डोमिनियन एंजल का आता है। ये वो फरिश्ते हैं जो जमीन में तवाजुन कायम रखते हैं। ईसाई अकीदे के मुताबिक ये फरिश्ते जमीन में किसी इंतहाई अहम शख्सियत, मसलन किसी मुल्क का सदर हो, उससे राबिते में रहते हैं और उसकी रहनुमाई करते रहते हैं। फिर वर्चूज एंजल्स आते हैं। ये वो फरिश्ते हैं जो इंसान का ताल्लुक अल्लाह ताला से मजबूत करने में अहम किरदार अदा करते हैं और इन्हीं फरिश्तों की बदौलत जमीन पर मौजज़ात रूनुमा होते हैं। फिर पावर एंजल्स का नंबर आता है। ये वो फरिश्ते हैं जो शैतान का मुकाबला करते हैं। अगर जमीन पर शयातीन फसाद मचाएं तो ये फरिश्ते उन्हें रोकने का तरीका सरंजाम देते हैं। इनके अकीदे के मुताबिक जो फरिश्ते सबसे निचले दर्जे पर आते हैं, ये हर वक्त इंसानों से राबिते में रहते हैं, बल्कि ये फरिश्ते इंसानों की तमाम जबानों पर उबूर भी रखते हैं। इस दर्जे में सबसे पहले प्रिंसिपल एंजल्स आते हैं, यानी ये वो फरिश्ते होते हैं जो कौमों के मामलात को देखते हैं। इसके बाद गार्डियन एंजल्स आते हैं। ईसाई अकीदे के मुताबिक ये फरिश्ते पूरी जिंदगी एक इंसान के साथ रहते हैं और उसके साथ पेश आने वाली तमाम मुश्किलात से उसे बचाते हैं। इस्लामी अकीदे के मुताबिक इंसानों के आमाल लिखने वाले फरिश्ते किरामन कातिबीन हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है कि तुम पर निगहबान फरिश्ते मुकर्रर हैं जो बहुत मुअज़्ज़िज़ हैं। वो तुम्हारे नामा आमाल लिखने वाले हैं। वो उन तमाम कामों को जानते हैं जो तुम करते हो। किरामन कातिबीन 2 फरिश्ते हैं। इनमें से एक उस इंसान की दाएं तरफ होता है जो कि नेकियां तहरीर करता है और एक उसके बाएं तरफ होता है जो बुराइयां लिखता है। इरशाद बारी ताला है कि 2 फरिश्ते इंसान के हर अमल को लिख लेते हैं। वो इंसान के दाएं तरफ और बाएं तरफ बैठे हुए होते हैं। और इसके बाद ईसाइयत के मुताबिक आर्क एंजल्स आते हैं। इन फरिश्तों में हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जैसे फरिश्ते शामिल हैं।
عیسائیت میں مقبول فرشتوں میں یوریل نامی ایک فرشتہ بھی ہے۔ اس کے نام کا مطلب فائر آف گاڈ ہے۔ عیسائیوں کے مطابق یہی وہ فرشتہ ہے جو جنت کے باغات میں ٹری آف لائف کا خیال رکھتا ہے۔ ان کے عقیدے کے مطابق گارڈن آف ایڈن وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کو رکھا گیا تھا، اور جس درخت سے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پھل کھانے سے منع کیا تھا وہ درخت ٹری آف نالج تھا، اور وہاں سے پھل کھانے کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کو نالج حاصل ہوا، یعنی علم عطا ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ ایک لمبے عرصے تک چرچ علم حاصل کرنے کو ایک ناجائز عمل سمجھا کرتا تھا۔ دوستو، عیسائی عقیدے میں ایک وقت ایسا بھی گزرا ہے کہ اگر کسی عیسائی کے گھر سے کتاب نکل آتی تو وہ مجرم قرار دے دیا جاتا اور اسے سزائے موت سنائی جاتی تھی، کیونکہ عیسائی عقیدے کے مطابق جب حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تھی اور جو پھل ان کے لیے ممنوع تھا انہوں نے وہ پھل کھا لیا، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں سزا کے طور پر جنت سے نکال کر زمین پر بھیج دیا تھا۔ اور عیسائی مذہب کا کہنا ہے کہ اسی واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ٹری آف لائف کی حفاظت کے لیے یوریل نامی ایک فرشتے کو مقرر کیا۔ عیسائیوں کا کہنا ہے کہ اگر حضرت آدم علیہ السلام ٹری آف لائف کے درخت کا پھل کھا لیتے تو انسانوں کو دائمی زندگی بھی مل جانی تھی۔ عیسائیوں کے مطابق آدم علیہ السلام نے وہ پھل کھا کر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، اور اگر وہ ٹری آف لائف کھا لیتے تو ہمیشہ نافرمانی میں ہی اپنی زندگی بسر کرتے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اس درخت کا پھل کھانے سے روکنے کے لیے یوریل فرشتے کو اس طرح کا نگہبان مقرر کر دیا تھا۔ اسلامی عقیدے کے مطابق اللہ تعالیٰ نے جنت میں قیام کے دوران حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو ایک مخصوص پھل والے درخت کے علاوہ تمام درختوں سے پھل کھانے کی اجازت دی اور انہیں شیطان کی طرف سے ورغلائے جانے سے بھی آگاہ کیا۔ اللہ کی جانب سے حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا علیہ السلام کو سختی سے منع کیا گیا کہ اگر تم نے اس درخت سے کچھ کھایا تو تم اپنے نفسوں پر ظلم کرو گے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا علیہ السلام نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر اس درخت سے پھل کھا لیا۔ شیطان نے انہیں ورغلاتے ہوئے کہا کہ اگر تم اس ممنوعہ درخت سے کھاؤ گے تو تم فرشتے میں تبدیل ہو جاؤ گے یا ہمیشگی کی زندگی پالو گے۔ دونوں شیطان کے بہکاوے میں آ گئے۔ اس درخت سے پھل کھانے کے بعد ان کے جسم سے بہشتی لباس اتر گئے اور ان کی شرمگاہیں ننگی ہو گئیں۔ خدا نے انہیں جنت سے نکل جانے کا حکم دیا۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام کا نمبر آتا ہے، جن کو عیسائی گیبریل کہہ کر پکارتے ہیں۔ عیسائیت میں بھی اس بات کو تسلیم کیا گیا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام انبیاء کرام علیہم السلام کے پاس اللہ تعالیٰ کا پیغام یعنی وحی لے کر آیا کرتے تھے۔ اس کے بعد حضرت میکائیل علیہ السلام کا نمبر آتا ہے، جنہیں عیسائی عقیدے کے مطابق مائیکل بھی کہا جاتا ہے۔ مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق ان کے ذمے پانی برسانے اور خدا کی مخلوق کو روزی پہنچانے کا کام مقرر ہے، جبکہ بائبل کے مطابق حضرت میکائیل علیہ السلام وہ فرشتے ہیں جن کی خاص ذمہ داری یہودی قوم کی دیکھ بھال اور حمایت تھی۔ اس کتاب کے مطابق حضرت میکائیل علیہ السلام نے شیطان سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاش سے متعلق بحث اور تکرار کی تھی۔ یہی وہ فرشتہ ہے جو ویرانوں میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلام ہوا تھا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ میکائیل علیہ السلام نے دوسرے فرشتوں کے ساتھ ابلیس اور اس کے فرشتوں سے جنگ لڑی، جبکہ عیسائی حضرت میکائیل علیہ السلام کو سینٹ مائیکل کے نام سے پکارتے ہیں۔ ان کے مطابق حضرت میکائیل علیہ السلام تمام فرشتوں کے سردار ہیں۔ اس عقیدے کے مطابق قیامت کے دن حضرت میکائیل علیہ السلام ایک بار پھر زمین پر اتریں گے اور زمین پر جو معرکے لڑے جائیں گے ان میں حضرت میکائیل علیہ السلام کا اہم کردار ہوگا۔ اس کے بعد حضرت اسرافیل علیہ السلام کی طرف آتے ہیں۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام کے بارے میں ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ روز قیامت سور پھونکیں گے۔ قرب قیامت کے وقت یہ اللہ کے حکم سے سور پھونکیں گے تو تمام لوگ ہلاک ہو جائیں گے۔ دوبارہ پھونکیں گے تو مرے ہوئے لوگ زندہ ہو کر میدان حشر کی طرف دوڑیں گے۔ لیکن عیسائیت میں ان کو ہیلنگ اینجل کے نام سے پکارا جاتا ہے، یعنی شفا دینے والا فرشتہ۔ دوستو، عیسائیت کے ان عقائد کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے طاہر عبید چودھری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔